बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ रबिया बशारत। वेलकम टू अनदर बुक रिव्यू। आज इस बुक के ऊपर हम अपना रिव्यू रिकॉर्ड करेंगे, वो है आखिरी चट्टान। ये इसके भी राइटर हैं नसीम हजादी साहब। इस बुक को जब मैंने पढ़ा था तो मेरे जो माइंड में एक चीज़ आई थी। सूरत मुहम्मद है और उसमें एक आयत है जिसका मफ़हूम ये है कि अगर तुमने उस चीज़ से रुगरदाने की जो मकसद हमने तुम्हें सौंपा, हम तुम्हें हटाएंगे, किसी और को ले आएंगे। और इस आयत का जब मैं थोड़ा तशरीह करती हूँ, उसका मतलब ये है कि जब अल्लाह ताला ने किसी कौम को कोई फ़रीज़ा दिया और उस कौम ने उस चीज़ से रुगरदानी की, तो अल्लाह ताला ने उस कौम को हटाया और दूसरी कौम को ले आया। और ये अज़ल से चलता आ रहा है और अब तक रहेगा। इस बुक के ऊपर आने से पहले या इस बुक के ऊपर बात करने से पहले मैं थोड़ा बैकग्राउंड बताना चाहूँगी। उस बैकग्राउंड के अंदर क्या है कि हमारे पास ये बात शुरू मैं करूँगी खुलफाए राशिदीन से। उसके बाद मैं देखूँगी कि किस तरह कौम के बाद कौम बदली, अल्लाह ताला ने किस तरह किस कौम को किस चीज़ के ऊपर सज़ा दी। 4 खुलफाए राशिदीन गुज़रे। उन 4 खुलफाए राशिदीन में से के बाद खिलाफत जो है वो बनु उमय्या के पास आती है। बनु उमय्या जिसका पहला हुक्मरान था हाकिम बिन बरदान, जो यज़ीद के ननियाल में से एक शख्स को इलेक्ट किया गया और उसको फिर बनु उमय्या के थ्रू खिलाफत सौंप दी गई। बनु उमय्या जो अपनी सफाकी के लिहाज से बहुत मशहूर है, लेकिन जो एक बात हकीकत है वो ये है कि वो अपना तसल्लुत पूरी दुनिया के अंदर कायम रखते थे। पूरी दुनिया मतलब वो बहुत अजीम फातह थे और उन फतूहात के लिहाज से उनका कोई सानी नहीं था। बनु उमय्या जो कि अगर ताकत के लिहाज से पूरी दुनिया में मशहूर थे, तो उन्हीं के साथ साथ वो जुल्म व सितम में अपनी मिसाल कोई नहीं रखते थे। उसका क्या था कि बनु उमय्या में से एक हजाज बिन यूसुफ था जिसने एक लड़की के पुकार के ऊपर जहाँ लश्कर रवाना कर दिया, वही हजाज बिन यूसुफ ने मदीना में से हज़ारों लोगों का कत्ल किया। बनु उमय्या के बाद जब उनकी जुल्म और सफाकी हद से बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने खिलाफत उनसे ली और अब खिलाफत अब्बासियों को दे दी। खिलाफत अब्बासिया के अंदर जब अब्बासियों को खिलाफत मिली तो जो मज़ालिम बनु उमय्या ने अब्बासियों पे किए, वही अब्बासियों ने बनु उमय्या पे किए। खिलाफत अब्बासिया मामून अब्दुल रशीद तक तो बहुत अच्छे तक काम करती रही, लेकिन उसके बाद जब आपको एक चीज़ मिलती है और आप अल्लाह के हुक्म को पामाल करना शुरू कर देते हो तो फिर अल्लाह ताला आपके ऊपर ऐसी कौम को मुसल्लत कर देता है कि जिस पे फिर आपकी पकड़ होती है। अब्बासी जो कि अब्बासी खलीफा जो थे वो बगदाद को उन्होंने तमीरात के लिहाज से एक शायर का ख्वाब बना दिया था। उनकी जो तमीरात थी उन्होंने सिर्फ बगदाद की हिफाजत के लिए तकरीबन 7 लाख फ़ौज को नाफिज किया। 7 लाख फ़ौज को नाफिज किया। बैरून मुल्क में क्या हो रहा है, कौन सी कौम मुसलमान किस तरह मर रहे हैं भूख और प्यास के साथ, अब्बासियों को इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं था। यही वजह थी कि खिलाफत अब्बासिया के दौर में बहुत सारे सरदारों ने अपनी खुदमुख्तार रियासतें कायम की, जिनमें से सल्जोक थे, जिनमें से ना सिर्फ सल्जोक थे बल्कि फ़ातिमी ख़ानदान थे, और इसी तरह बहुत सारे खुदमुख्तार सरदारों ने अपनी रियासतें कायम कर दी थी। उसके बाद क्या हुआ कि उसके बाद क्या है कि इस्लाम का वो तमद्दुन जिसने सहराए अरब के तंदो तेज़ लेकिन सेहतो बख्श हवाओं में परवरिश पाई थी, उसी अजमी गहवारे में अब इस अजमी गहवारे में सो रहा था। दरबार खिलाफत में अरबों का रसूल जो कि मामून अब्दुल रशीद के बाद कम हो रहा था, एक वक्त आया कि मुकम्मल तौर पर नापैद हो चुका था। इसके बाद इस इसना में एक ऐसा फितना उठा कि जिसको वो एक ऐसा फितना उठा कि बल्कि इस चश्मे फलक ने एक ऐसी कौम देखी जिसकी नज़ीर तारीख़ में नहीं मिलती। वो कौम थी मंगोलों का सैलाब जब समरकंद बहारा की तरफ बढ़ा और खिलाफत अब्बासियों ने इस चीज़ का सामना किया, तो सबको पता चला कि कितनी बड़ी और मलून कौम को नाफिज किया अल्लाह ताला ने मुसलमानों के ऊपर। अब तरीका कुछ यहाँ से स्टार्ट होता है कि करीबन 600 साल के बाद जबरो इस्तिबदाद की हवस रूम और ईरान के सदूद के खंडरातों में सो रही थी। सहराए गोबी के एक चरवाहे की सूरत में नमूदार थी। इस चरवाहे का नाम था तमूजन, जो बाद में चंगेज़ खां के नाम से मशहूर हुआ। चंगेज़ खां जो कि एक चरवाहा था और वो एक खाना बदोश था, और उसकी क़ियादत में मंगोली कबाइल उठे और तहज़ीब का ऐसा चिराग बुझाया और पूरी दुनिया के ऊपर छा गए।
منگولوں کا جو طرز بیان تھا، جو ان کا جنگ کا طریق تھا، وہ تہذیب کے لحاظ سے اس دنیا کے لیے بہت مختلف تھا۔ وہ جس طرف نکلتے مکمل تباہی کے بعد لوٹتے، تقریباً جس طرف جاتے اس کو پورا صحرا کی صورت میں بدل کر واپس پلٹتے۔ جب تک گھاس کا ایک تنکا رہتا وہ وہاں سے نہیں نکلتے۔ ان کی اس قدر کامیابی اور جنگوں میں فتوحات کی سب سے بڑی وجہ ان کی رفتار، ان کی رفتار میں کیا تھا کہ وہ اپنے ساتھ بہت سارے گھوڑے رکھتے تھے، یعنی کہ اگر وہ جنگ میں دوران میں اگر سفر تھک جاتے تھے تو وہ ایک گھوڑے کو دوسرے گھوڑے سے تبدیل کرتے، وہ اپنی رفتار کو کبھی سست نہیں کرتے تھے۔ اسی دوران اگر انہیں سفر کے دوران بھوک پیاس کی شدت محسوس ہوتی تو وہ گھوڑے کی پیٹھ کو کاٹ کے اسی سے خون پی لیتے۔ تو ایسی ملعون قوم، ایسی وحشی قوم اللہ تعالیٰ نے نافذ کی مسلمانوں کے اوپر کہ ان کا ہر جرنیل جو جس بستی سے گزرتا تھا، ہر جرنیل جو جس بستی سے بھی گزرتا تھا، وہاں پہ وہ اس قدر مظالم ڈھاتا تھا کہ وہاں پہ مسلمانوں کی کھوپڑیوں کے مینار تعمیر کیے جاتے تھے اور ہر مینار دوسرے مینار سے بڑا ہوتا تھا۔ تو ایک ایسی وحشی قوم کو اللہ تعالیٰ نے عباسی بلکہ مسلمانوں کے اوپر ان کی اس صورت کے اندر نافذ کیا اور اللہ تعالیٰ نے پھر مسلمانوں کو ایک وحشی قوم کے ہاتھوں سزا دی۔ اب آتے ہیں اس بک کی طرف۔ اس بک کی کہانی کچھ اس طرح سے شروع ہوتی ہے کہ صلاح الدین ایوبی جو کہ کروسیڈرز کا جب اٹیک ہوتا ہے اور بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے ان کی صلیبیوں کے ساتھ جنگ شروع ہوتی ہے، وہ صلیبیوں کو بیت المقدس کے فتح کے بعد اور پورے نہ صرف اس کی فتوحات کے بعد عیسائیوں نے کبھی دوبارہ سر نہیں اٹھایا تھا، اور خلافت عباسیہ کے اندر بلکہ پورے کروسیڈر کی وار کے بعد پورے مسلمانوں پر دوبارہ ایک سکوت طاری ہو گیا، ایک سکون چھا گیا۔ لیکن اس کا مطلب یہ تھا کہ مسلمان دوبارہ غفلت کی نیند سو چکے تھے، اور اس غفلت کی نیند کی صورت خلافت عباسیہ کے اندر خلیفہ صرف اور صرف کو فتویٰ نافذ کرنے کے لیے رہ چکا تھا، اسے دوسری دنیا سے یا مسلمانوں کی حالات سے کوئی لینا دینا نہیں رہا تھا۔ اس بک کے اوپر جو کریکٹرز ہیں، جو فرضی کردار ہیں، اس کے اوپر میں جو ہم نیکسٹ ویڈیو ایک ریکارڈ، کیونکہ یہ جو ویڈیو ہے اس کا ہم سیکنڈ پارٹ ریکارڈ کریں گے، جس پہ ہم اس بک کے اوپر جتنے کریکٹرز ہیں ان کے بارے میں بات کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور آج کا جو اس ویڈیو کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ سب سے پہلے میں ایک بیک گراؤنڈ سیٹ کر دوں کہ اصل میں خلافت اور کہاں سے شروع ہوئی اور کن کن کو ٹرانسفر ہوئی اور کس طرح منگول نافذ ہوئے، اور اس کے بعد جو ہم سیکنڈ اس کا جو پارٹ ہوگا اس میں ہم اس بک کے اوپر آئیں گے اور اس کا پراپر آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح بغداد کے اندر ہلاکو وہاں آیا اور کس طرح آخری خلیفہ کو اتار کر ہاتھی کے پیر سے کچلوایا۔ تو ہوپ سو یو لائک دس ویڈیو۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز کمنٹ سیکشن میں بتائیں، اور آپ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ آپ کس قسم کے کون سی بکس ایسی جس کے اوپر آپ اپنا بک ریویوز ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں، تو ہم اس کے اوپر بھی بک ریویوز ضرور ریکارڈ کریں گے۔ تو سر تھینک یو سو مچ اور گیٹ ریڈی فار نیکسٹ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔